पुराने ज़माने की कहावतें हस्ब हाल हकीकत पर मबनी और बड़ी दिलचस्प हुआ करती थी, और आज भी ये दिलचस्पी से खाली नहीं है। जैसा कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, चोर की दाढ़ी में तिनका। अस्सलामुअलैकुम यूट्यूब फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को खुश और आबाद रखे, आमीन। ये पस मंज़र में आपको लेडी नज़र आ रही हैं। ये लेडी बड़ी दिलचस्प लेडी है और अजीबो गरीब लेडी है। ये लेडी अरसा 3 माह पहले वाईटी पर इंसाफ मांगने आई थी। इनके पास कोई गवाह नहीं थे, कोई सबूत नहीं था, बस इनको इंसाफ चाहिए था। और इनका इंसाफ ये था कि मैं जो कह रही हूँ आप सब उस पर यकीन कर लें, और जिस पर इल्ज़ाम लगाया वो इनसे माफ़ी मांगे, और माफ़ी भी मांग लेगी तब भी ये सोचेगी कि अब क्या करना है। यानी कि उस अपनी बहन को जिस पर इन्होंने इल्ज़ाम लगाया उसे गिराने के लिए आई थी, और ख़ुद ऊंची बुलंदियों को छूने आई थी। क्योंकि अरसा 1 साल पहले जब इनकी बहन सितारा की सौतन आई और उन्होंने बताया कि मेरे शोहर ने दूसरी शादी कर ली है, तो भाई सबकी हमदर्दियाँ सितारे के साथ हो गई। और फिर उन्हें अपनी कई लोग जो थे, हेटर्स जो थे, जिन्होंने कहा आप झूठ कह रही हैं, और उनको अपनी सौतन का चेहरा दिखाना पड़ा। तो इन्होंने सोचा कि मैं भी ऐसे ही काम कर लेती हूँ, और जब मैं ये काम करूँगी तो मैं भी शोहरत की बुलंदियों तक पहुँच जाऊँगी, सब लोगों की हमदर्दियाँ मेरे साथ हो जाएंगी। लेकिन ये भूल गई कि वाईटी कोई अदालत नहीं है और यहाँ पर कोई जज भी नहीं बैठे हुए हैं। मगर चलें, फिर भी गवाह सबूत तो लाओ, वो तो आपके पास है नहीं। तो कोई बंदा इतना बेवकूफ़ भी नहीं है कि कोई भी आएगा और उठेगा और किसी पर इल्ज़ाम लगा देगा और भाई यकीन कर लिया जाएगा। ऐसा तो मुमकिन ही नहीं। सो ये लेडी जो है फ्लॉप हो गई, और तमाम तर कोशिशों के बावजूद ये वहीं की वहीं रह गई। इन्होंने बहुत सारे हेटर्स जमा किए जो सितारा के थे, अपनी तरफ मिलाए, लाइव में आई, गंदी गंदी किस्म की बातें हुई, पूरा ख़ानदान नंगा हो गया, औरत क्या, मर्द क्या, बच्चे क्या। मगर सितारा को मौत के मुंह तक तो पहुंचा दिया, लेकिन अल्लाह की बचाने वाली ज़ात है जिसने बचा लिया, और फिर इनका मकसद फ्लॉप हो गया। लेकिन इन तमाम बदनामियों के बावजूद इनके हाथ कुछ ना आया। अब इन्होंने सपोर्टर्स को ट्रैप करना शुरू कर दिया। सपोर्टर्स भी बड़े चालाक थे, खुद ही दाना डालने लग गए और जाके सितारा को ही बता दिया। अब सितारा ने कहा जो चाहे करे, हम आपके साथ हैं। सपोर्टर सितारा के साथ, सितारा सपोर्टर्स के साथ। और भाई अब वॉइस जब लीक होने लगी तो साफ कह दिया साजिद भाई ने और सितारा ने कि भाई ये हमारी सपोर्टर्स है, हमें इन पर पूरा यकीन है। अब सूरत हाल कुछ यूँ है कि भाई सितारा सपोर्टर्स वैसे भी बहुत सोच समझ के बात करते हैं और लॉजिक की बात करते हैं, मगर यहाँ सूरत हाल ये है कि हर वक्त धमकी आमेज लहजे अख्तियार किए जाते हैं, ब्लैकमेल किया जाता रहता है। कभी इनके हस्बैंड आ जाते हैं, कभी ये खुद आती हैं, कभी इनके सपोर्टर्स आ जाते हैं, तरह तरह के बहतान और अजीब अजीब से गवाह लेके, अजीब अजीब सी सूरत हाल लेकर आ जाते हैं, जिनमें कोई दम खम नहीं होता है, बिल्कुल वो सब ठुस होते हैं। मगर ये आ जाते हैं लेकर, और हर बार मुक्की खाते हैं। हर बार मुक्की खा कर भी इनके मुंह का जायका नहीं बदलता। ये जर्नलिस्ट को भी अपने साथ मिलाती हैं, सो कॉल्ड कोई वकील को भी मिलाती हैं, या हाफजा आलमा को भी मिलाती हैं, ये हर किस्म के गंदे अंडों को मिलाती हैं, मगर फिर भी इनको कोई फ़ायदा नहीं होता है। आलमा हाफजा को अल्लाह हिदायत देता है और वो इनके कट्टे छट्टे को बताना शुरू कर देती हैं। अब ये होता है कि तमाम सपोर्टर्स को खामोश कर दिया जाता है, चलो भाई हम खामोश हो जाते हैं, अपने अपने धंधे में लग जाते हैं। मगर इनके जो सपोर्टर्स होते हैं उन्हें कहाँ चैन, क्योंकि ये भी उनसे ही मिली हुई है ना। तो फिर वॉइस लीक होती है मरियम की। अब मरियम के लिए तो भाई साजिद भाई आके गवाही दे देते हैं,
اور مریم بھی جو ہے وہ کہتی ہے میرے پاس تو تم سے بھی زیادہ بڑی بڑی توپ چیزیں ہیں، میں آپ کو لا کے دکھاتی ہوں۔ مگر ہوتا کچھ یوں ہے کہ بھائی ان کی والدہ ہے اور روشن صاحبہ جو ہے مسلمہ روشن، انہیں منع کر دیتی ہیں کچھ ٹائم کے لیے۔ مریم نے کسی کی ماں کا نام نہیں لیا، ان کی ماں کا نام بالکل بھی نہیں لیا، اور کسی نے بھی ان کی ماں کا، بہن کا، بیٹی کا، کسی کا نام نہیں لیا۔ مگر چونکہ جو کہتے ہیں نا چور کی داڑھی میں تنکا، تو بھائی ان کے تو تنکا پھنس گیا تھا، اور یہ سب کچھ جان چکی تھی یہ کس نے کس سے رابطہ ہے کیا ہے۔ اب یہ آ گئی پھر دھمکانے کے لیے کہ ہم آپ کو بتائیں گے اور نئی چیز لائیے۔ تو ذرا یہ بتائے بی بی، کیا آپ چاہتی کیا ہے؟ کیا اپنی زندگی کی آخری سانس تک وائی ٹی کو گندا کرتی رہیں گی، یہ جنگ جاری رکھیں گی جو بالکل ہی جنگ نہیں ہے، آپ ہی کی طرف سے بس ایک شرلی چھوڑی جاتی ہے اور وہ ٹھس ہو جاتی ہے، پھر چھوڑی جاتی ہے، ٹھس ہو جاتی ہے۔ اب آپ جو کہہ رہی ہیں کوئی آپ بڑے عدالتی طور پہ کام کریں گی، تو اتنے دنوں سے آپ نے کیا کیا تھا جو اب کریں گی؟ بھائی کسی کو کوئی آپ سے ڈر نہیں ہے۔ آپ کی بہن ستارہ نے بھی کہہ دیا کہ لاؤ بھائی ثبوت لاؤ، ہے تو لاؤ نا، جو بھی ہے لا کے دکھا دو۔ تو بھائی یہ روزانہ آ کے آپ نے کیا اپنے گھر سمجھ رکھا ہے، کیا اپنے خاندان سمجھ رکھا ہے اپنا؟ کیا آپ لوگ کو ڈراتی تھی اپنے خاندان والوں کو، اپنے گھر میں رعب جماتی ہے اپنی ماں پر، تو کیا آپ وائی ٹی والوں پہ بھی رعب جمائیں گی؟ تو بیوی ایسا نہیں ہوتا، اور سب کے پاس عقل ہے، سب اناج کھاتے ہیں، آپ نے سب کو بیوقوف سمجھ رکھا ہے۔ روز آئیں گی تماشا لگائیں گی، چپ کرائیں گی، بھائی سب ادھر آئے ہیں، سب اپنا کام کرنے آئے ہیں، یہ بھی ایک ملازمت کی جگہ ہے، مگر حق سے اور صفائی سے کام کرے، صاف ستھرا کام کرے۔ آپ دنیا کو، پاکستان کا، مسلمانوں کو اچھا چہرہ دکھائیے۔ آپ کیسی مسلمان ہیں جو مدینہ میں بھی بیٹھ کر آپ کو اپنے اللہ پر یقین نہیں ہے؟ آپ نے یہ تو سیکھ لیا کہ اپنے عبائے کو پہنا کس طرح جاتا ہے، نماز کس طرح دکھائی جاتی ہے، قرآن پڑھ کے کس طرح دکھایا جاتا ہے، یعنی سب دکھاوا ہی دکھاوا۔ ایمان تو آپ کے دل میں اترا ہی نہیں ہے، نہ تو آپ کو یہ پتہ ہے کہ اللہ پاک اس چیز سے زیادہ پوچھیں گے۔ ایک تو نیت کا حال ہے، دوسرا آپ سے بندوں کے متعلق سوال ہوگا آپ سے۔ جب آپ مریں گی تو اخلاق کا درجہ سب سے بلند ہوگا ترازو میں۔ اگر اخلاق ہی نہیں ہے آپ میں، یا بد اخلاقیاں، یہ بہتان ترازیاں، یہ جو آپ کو لے کے ڈوب جائیں گی، آپ کہیں کی نہیں رہیں گی اور رہی بھی نہیں ہیں۔ ماں آپ کی آپ سے ناراض ہے، خاندان آپ کا دبے زبان میں تھوئی تھوئی کر رہا ہے آپ پر، آپ سے جو پہلے دبتے تھے اب نہیں دبیں گے، ان کو بھی عقل ہے۔ ہاں ستارہ سے ضرور نمک حرامی کریں گے، لیکن یہ نہیں ہے کہ اب وہ آپ کے کنٹرول میں آ جائیں گے۔ اب وہ اپنی ہی چالیں چلیں گے، اور سپورٹرز بھی اپنی چالیں چلیں گے، کوئی آپ کے قابو میں اب آنے والا نہیں ہے۔ آپ فرعون بن کے جو سب کو حکم دے رہی ہیں کہ آج کی تاریخ میں میری بات لکھ لو، تو دیکھیے میں نے آج کی تاریخ میں آپ کی یہ ویڈیو ہی رکھ لی ہے، میں نے آپ کی لکھ کے نہیں رکھی، ویڈیو رکھ لی ہے آپ کی پوری، آپ کی آواز میں۔ تو اب آپ دیکھتے ہیں آپ کیا کرتی ہیں، لائیے ہم بھی دیکھتے ہیں آپ کے پاس ہے کیا آخری آپ کی پٹاری میں آخری وار۔ میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔